कराची से अंदरूनी सिंध की तरफ जा रहा था। हाईवे तकरीबन खाली था, दूर दूर तक कोई गाड़ी नजर नहीं आ रही थी। मैंने रेडियो ऑन किया ताकि नींद ना आए, लेकिन जैसे ही रेडियो चलाया शोर के दरमियान कुछ अजीब सी आवाज सुनाई देने लगी, तो मैंने फौरन ही रेडियो बंद कर दिया। मैं काफी देर तक गाड़ी चलाता रहा, दूर दूर तक कोई भी नहीं था। इस वीराने में मुझे सड़क के किनारे एक आदमी खड़ा नजर आया। दूर से वो आदमी बिल्कुल ऐसा लग रहा था जैसे काफी बीमार हो और उसे मदद की सख्त जरूरत हो। मैंने सोचा कि इसको लिफ्ट दे देनी चाहिए। फिर मेरे दिल में ख्याल आया कि इस वीराने में ये आदमी खड़ा हुआ है, कोई और बात भी हो सकती है। हो सकता है कि मैं गाड़ी रोकूं और ये लोग कोई लूटने का प्लान करके बैठे हों। मैं एक आदमी को देखकर गाड़ी रोकूं और गाड़ी रुकते के साथ ही आसपास से कई लोग निकल आए और मुझे लूट लें, लेकिन आसपास तो कोई दरख्त भी नहीं था जिसकी आड़ में कोई लोग छुपे हों। खैर, मैंने इतनी सारी सोचों को साइड में करते हुए फिलहाल उस बंदे के पास गाड़ी रोकी और पूछा कि क्या हुआ है। वो काफी बीमार नजर आ रहा था और उसने एक लंबा सा ड्रेस पहना हुआ था जैसे अक्सर अरबिक पहनते हैं, ब्लैक कलर का। मैंने पूछा, जी बाबा क्या हुआ है? उसने कहा कि मेरी तबीयत बहुत ज्यादा खराब है, मुझे आगे आबादी तक छोड़ देना। मैंने कहा ठीक है, आप बैठ जाएं। उसने पीछे का दरवाजा खोला और पीछे आकर बैठ गया और खांसने लगा। खैर, उसको देखकर मेरे दिल को तसल्ली हुई कि ये इंसान कोई चोर नहीं है या मेरे साथ आज कोई हादसा नहीं होने वाला। वो पीछे आकर बैठ गया। वो अचानक कुछ बोलने लगता, मगर अचानक से उसको खांसी शुरू हो जाती, वो फिर चुप हो जाता। मुझे भी उससे कुछ पूछना था, लेकिन उसको बार बार खांसी हो रही थी, इसलिए मैंने उससे कोई बात नहीं की कि बिला वजह बाबा जी मुझे किसी बात का जवाब देंगे तो इन्हें फिर से खांसी होगी। तो इसलिए मैंने ज्यादा बात करना या मजीद सवालात करना मुनासिब नहीं समझा, वरना मेरे दिमाग में बहुत सारे सवाल थे कि आप इस वीराने में कहाँ से आए, आप इस वीरान जगह तक पहुंचे कैसे, आप कहाँ से आ रहे हैं या आप कौन हैं। इस तरह के कई सवालात मेरे दिमाग में थे, मगर उनकी हालत इतनी ज्यादा खराब थी जिसकी वजह से मैंने उनसे मजीद सवालात नहीं किया। खैर, मैं ड्राइव करने लगा। फिर अचानक ही मुझे गाड़ी में एक अजीब सी बदबू महसूस होने लगी, जैसे गोश्त सड़ जाता है तो सड़े हुए गोश्त की बदबू आती है, इस तरह की बदबू आने लगी। फिर मैंने अचानक ही पीछे की तरफ देखा तो मैंने देखा कि बाबा जी टेक लगाकर आंखें बंद करके बैठे हुए हैं। ऐसा लग रहा था कि शायद वो सो गए हैं, क्योंकि अब खांसने की आवाज बिल्कुल भी नहीं आ रही थी। लेकिन अचानक जो स्मेल आ रही थी वो और भी ज्यादा तेज हो गई। अब वो इस कदर तेज हो गई थी कि ऐसा लग रहा था कि जो भी कोई सड़ी हुई चीज है शायद वो मेरे चेहरे के बहुत ज्यादा करीब आ चुकी है, और मुझे इस कदर स्मेल आने लगी कि मेरा दिल अचानक से मतलाने लगा। मुझे अचानक ही मतली फील होने लगी और ऐसा लगा जैसे मुझे अभी ही उल्टी हो जाएगी। इस कदर गंदी स्मेल मुझे आने लगी। मैंने अपनी सांस रोक ली कुछ सेकंड के, और उसके बाद अचानक ही वो बदबू कम होने लगी। अजीब अजीब सी चीजें गाड़ी में होने लगी। फिर अचानक ही मुझे आवाज आती है जैसे कोई बहुत दूर से मेरा नाम पुकार रहा, कोई मेरा नाम पुकार रहा है। दूर जगह से मुझे इस तरह की आवाज आने लगी। मैंने राइट और लेफ्ट देखा तो बिल्कुल ही वीरानियत थी। भला यहाँ पर कौन हो सकता है जो मेरा नाम पुकारे? फिर अचानक ही ऐसा लगा जैसे कोई दूर जगह पर रो रहा है। इस तरह की आवाजें आने लगी तो मेरा दिल घबराने लगा। मैंने फौरन ही आयतल कुर्सी दिल ही दिल में पढ़नी शुरू कर दी। जैसे ही मैंने आयतल कुर्सी पढ़नी शुरू किए, असल कहानी तो वहां से शुरू। अचानक जो पीछे बैठा शख्स था वो अचानक ही घबराने लगा। उसने कहा कि गाड़ी रोक दो, मुझे उतरना है। मैंने कहा, बाबा जी ये हाईवे है, यहाँ पर गाड़ी रोकना मुनासिब नहीं है और मेरी स्पीड बहुत ज्यादा है। उस जगह पर ट्रैफिक नहीं था तो इसलिए गाड़ी रोकना आसान थी और मैंने आपको लिफ्ट दे दी, मगर यहाँ पर गाड़ी रोकना नामुमकिन बात है। उसने कहा गाड़ी रोक दो। वो बार बार यही कहने लगा। जब मैं नहीं माना और मैं दिल ही दिल में वो चीज पढ़ता रहा और गाड़ी की स्पीड भी बढ़ा दी, तो अचानक उसने अपना असल रूप जाहिर किया। मैंने फ्रंट मिरर में देखा, शख्स की आंखें बिल्कुल सफेद पड़ गई और उसने एक भारी सी आवाज में कहा कि जो तुम पढ़ रहे हो उसको रोक दो। और वो आवाज इस कदर भारी थी कि ऐसा लग रहा था एक साथ कई लोग बोल रहे हैं, और ऐसा लग रहा था कि जो पीछे बैठी मखलूक है वो बहुत ज्यादा गुस्से में आ गई, उसको तकलीफ हो रही है बहुत शिद्दत से। लेकिन जैसे ही मैंने ये आवाज सुनी तो मुझे मेरे शक को यकीन में बदलने में एक सेकंड भी नहीं लगा। मुझे इस बात का यकीन हो चुका था कि जो पीछे बैठा शख्स है वो कोई और ही मखलूक है और मुझे किसी भी तरह नुकसान पहुंचा सकता है। आयतल कुर्सी जो कि मैं अब तक अपने दिल ही दिल में पढ़ रहा था, मैंने जोर जोर से पढ़ना शुरू कर दी। मैं जोर जोर से आयतल कुर्सी पढ़ने लगा। मुझे अपनी जान भी तो बचानी थी। जब मैं जोर जोर से पढ़ने लगा तो जो पीछे बैठी मखलूक थी वो अचानक ही बूढ़े बाबा से एक आदमी में बदल गई और आदमी से एक अजीब खौफनाक शैतान में बदल गई। उसने सर से पैर तक एक
کالے رنگ کا لباس پہنا ہوا تھا اور اسے پورا سر کور کیا ہوا تھا اور صرف اس کی آنکھیں نظر آ رہی تھیں، اس کا چہرہ بھی کور تھا، لیکن وہ بری طرح سے تڑپ رہا تھا اور کبھی اپنے سر پر سے اس کپڑے کو نوچتا جیسے کوئی اپنے بال نوچ رہا ہے، اور کبھی اپنے چہرے کو پیٹتا، کبھی اپنے سینے کو پیٹتا جیسے اسے بہت زیادہ تکلیف ہو رہی ہے۔ اور اچانک ہی زوردار شیشہ ٹوٹنے کی آواز آئی اور ایسا لگا کہ وہ کوئی جو بھی چیز میرے پیچھے والی سیٹ پر بیٹھی تھی وہ غائب ہو گئی۔ میں نے چلتی گاڑی سے فرنٹ مرر میں چیک کیا تو میری سائیڈ والی جو ونڈو تھی اس کا شیشہ ٹوٹا ہوا تھا، اور جیسے ہی میں نے دوسری طرف دیکھا تو دونوں ہی ونڈو کے شیشے ٹوٹے ہوئے تھے۔ لیکن میں نے آیت الکرسی کا ورد روکا نہیں، میں مسلسل آیت الکرسی پڑھتا رہا جب تک میں اپنی منزل پر نہیں پہنچ گیا۔ سامنے ایک آبادی آئی اور وہاں پر ایک چائے کا ہوٹل بنا نظر آیا۔ میں نے وہاں پر جا کر اپنی گاڑی روکی، وہاں جا کر میں نے پانی وانی پیا۔ وہاں پر ایک بوڑھا آدمی بیٹھا ہوا تھا جو کہ کافی دیر سے خاموش بیٹھا ہوا تھا، کبھی وہ مجھے دیکھ رہا تھا اور کبھی چائے پی رہا تھا۔ میں اس آدمی کے پاس گیا اور میں نے اس آدمی سے پوچھا کہ آپ یہاں کتنے وقت سے ہیں؟ تو اس آدمی نے کہا کہ بیٹا میں تو یہاں کافی وقت سے ہوں، یوں کہو کہ جب میں 12 سال کا تھا تب سے میں یہاں پر ہوں۔ تو پھر میں نے اس سے اس ہائی وے کے سفر کے بارے میں پوچھا کہ یہاں پر بہت سے مسافر آتے ہیں، یہاں پر آتے ہیں، چائے پیتے ہیں اور کافی دیر یہاں پر آرام کرتے ہیں اور پھر سے اپنی منزل کے لیے نکل جاتے ہیں۔ کئی مسافر آتے ہیں، کیا کبھی کسی کے ساتھ کوئی خوفناک واقعہ ہوا ہے اس ہائی وے پر؟ تو اس آدمی نے مجھے بتایا کہ ہاں، یہاں پر کئی لوگوں کے ساتھ واقعات ہوئے ہیں، اور جب اس نے وہ واقعات بتائے تو وہ واقعہ میرے واقعے سے بہت زیادہ سملر تھا۔ اس آدمی نے بتایا کہ یہاں پر اس راستے پر اگر کافی ویرانیت ہو تو اس ویرانیت میں ایک آدمی نظر آتا ہے اور کافی بیمار نظر آتا ہے اور لفٹ مانگتا ہے۔ اس کی حالت کو دیکھ کر اکثر لوگ ترس کھا کر اسے لفٹ دے دیتے ہیں کیونکہ وہ کافی بیمار ظاہر کرتا ہے خود کو، اور جب وہ گاڑی میں سوار ہو جاتا ہے تو اس کے بعد وہ اپنے رنگ دکھاتا ہے۔ کئی لوگوں کو وہ نقصان پہنچاتا ہے اور کئی لوگ اس کے ڈر کی وجہ سے اپنی گاڑی کا ایکسیڈنٹ کر بیٹھتے ہیں، کئی لوگ زخمی ہو جاتے ہیں۔ وہ کسی کو کہتا کچھ بھی نہیں ہے، صرف اپنا اصلی روپ ان کے سامنے ظاہر کرتا ہے اور لوگ ڈر جاتے ہیں، اور ڈرنے کے بعد ان کے ساتھ اس طرح کے حادثات پیش آتے ہیں۔ تب میں نے اس آدمی کو بتایا کہ آج میرے ساتھ بھی یہ حادثہ پیش آیا، لیکن میں نے آیت الکرسی کا ورد شروع کر دیا، جس کی وجہ سے وہ جو کوئی مخلوق تھی وہ میری گاڑی سے فرار ہو گئی اور میری گاڑی کے شیشے ٹوٹ گئے۔ تو اس شخص نے کہا کہ تم خوش نصیب ہو جو بنا کسی نقصان کے یہاں تک پہنچ گئے۔ اکثر لوگوں کے ساتھ یہ حادثات ہوتے ہیں، اور ان کے ساتھ جو کچھ میں نے تمہیں پہلے بتایا کہ ایسے حادثات ہوئے ہیں کہ ان کی پوری گاڑیاں پلٹ گئی، ان کے اتنے خطرناک ایکسیڈنٹ ہوئے ہیں کہ وہ بری طرح زخمی ہو گئے۔ تم خوش قسمت ہو کہ تم خیریت سے یہاں تک پہنچ گئے اور بالکل زندہ سلامت۔ لیکن وہ دن ہے اور آج کا دن ہے، میں اب کبھی بھی ہائی وے کا سفر رات میں کبھی بھی نہیں کرتا۔ میری اس اسٹوری کو اپنے چینل پر ضرور شیئر کیجیے گا۔ میں نے آپ کی اس اسٹوری کو اپنے چینل پر شیئر کر دیا ہے۔ امید ہے کہ ویڈیو آپ لوگوں کو بہت زیادہ پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو جلدی سے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ویڈیو کو لائک کرنا نہ بھولیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، ہیر کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔